वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और आज वर्ल्ड डिसेबिलिटी डे है। चूंकि आज 3 दिसंबर है और दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी आलमी योम माजूरा यानी कि माजूर अफराद का आलमी दिन मनाया जा रहा है, जिसका मकसद खुसूसी अफराद के मसाइल को समझना और उनके हल के लिए इज्तिमाई कोशिशें करना है। दुनिया में इस वक्त खुसूसी अफराद की तादाद 1 अरब 30 करोड़ है, जिनमें 9 करोड़ 30 लाख बच्चे हैं। दुनिया की कुल आबादी की 16% है। और पाकिस्तान की अगर स्पेशली बात की जाए तो मौजूदा खुसूसी अफराद की जो अक्सरियत है, जो रेशो है, वो पसमानदा इलाकों से ताल्लुक़ रखती है और बुनियादी सहूलियात से भी महरूम दिखाई देती है। बिल्कुल ऐसी है गजल। आज इस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं राजा इमरान साहब, जो कि स्प्रिंग एसोसिएशन के इन्होंने प्रेसिडेंट भी हैं। इसका इनेकाद किया। ये डिसेबल लोगों के लिए बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, खुद भी डिसेबल हैं, पोलियो के मरीज़ हैं। इसके अलावा ये पहले डिसेबल हैं जिन्होंने सेनेट का और जनरल असेंबली का इलेक्शन भी लड़ा है। राज साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आज आपको देख के बड़ा खुशी हुई, बड़े सूटेड बूटेड हैं आप माशाल्लाह से। माजूरों का आलमी दिन बनाया जा रहा है और माजूर अफराद की हर सोसाइटी में एक खास अहमियत होती है। क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान में भी जो डिसेबल लोग हैं उनके लिए उसी रफ्तार में काम हो रहा है जिस तरह दुनिया में काम होता है? पहले तो आपका शुक्रिया कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं अपने लोगों को रिप्रेजेंट कर सकूं। पाकिस्तान में अभी उस लेवल की लेजिस्लेशन भी नहीं हुई और अभी हमें उस लेवल की यहाँ पे सहूलियात भी मुयस्सर नहीं हैं। पाकिस्तान में अब दुनिया भर में डिसेबिलिटी का वर्ड तकरीबन ख़त्म हो गया, क्योंकि जहाँ पे एक्सेसिबिलिटी पहुँच जाती है वहाँ पे डिसेबिलिटी ख़त्म हो जाती है। और दूसरी बात यह है कि हमारे लोग जो हैं वो डिसेबल नहीं हैं, वो एबल हैं। क्योंकि अगर अभी मैं अपनी रिसेंटली बात करूं तो अगर लिफ्ट बंद थी तो मुझे कैसे ऊपर आना पड़ा, और जो मेरे साथ लोग थे, आई थिंक जो 2 नॉर्मल लोग थे वो थक गए थे लेकिन मैं ऊपर पहुंच गया था। सो जहां पे एबिलिटी हो जाती है वो डिसेबिलिटी ख़त्म हो जाती है। तो सो अभी हमारे मुल्क में काफ़ी सारा काम होना बाकी है, कुछ हो रहा है और कुछ होना बाकी है अभी। अच्छा इमरान साहब, जैसे अभी आपने बहुत ही खूबसूरत मिसाल दी है, बात यह है कि हम देख रहे हैं कि बहुत से हुकूक भी हैं, ठीक है, लेकिन उस तरह से नहीं दिए जाते। हुकूमत इस हवाले से कोई इक़दामात नहीं करती। और हमने देखा कि जो डिसेबल लोग होते हैं उनके ऊपर बहुत सी ऐसी जिम्मेदारियां भी होती हैं, वो जिम्मेदारियां भी अपनी पूरी कर रहे हैं। इसके साथ साथ उनके पास इतनी स्किल्स हैं कि हम जो एबल लोग हैं वो खुद देखकर हैरान हो जाते हैं। जी बिल्कुल, इसी बात मैंने आपको जैसे पहले बात की कि डिसेबल का वर्ड दुनिया में ख़त्म हो गया, हम एबल हैं। हमारे लोग दूसरों से बहुत बेहतर काम करते हैं। मैंने बहुत सारे लोगों को सरकारी जॉब्स दिलवाई हुई हैं, प्राइवेट जॉब्स दिलवाई हुई हैं। उसमें मैंने जहाँ पे भी अपनी स्पेशल कम्युनिटी को अपॉइंट करवाया, बनिस्बत एबल और नॉर्मल लोगों के मुझे उनका रिज़ल्ट बहुत बेहतर मिला है। वो क्योंकि हम लोग दिल से काम कर रहे होते हैं और हमें मौका पाकिस्तान में जब हमें कुछ करने का मौका मिलता है तो हम दूसरों से हमेशा बेस्ट करके दिखाते हैं। ऐसा ही है। अच्छा, दुनिया में भी अगर इस तादाद की बात की जाए, जिस तरह 1 अरब 30 करोड़ है इमरान साहब जी, एक बहुत बड़ी तादाद है डिसेबल लोगों की। अब इसके लिए क्या इक़दाम करने चाहिए दुनिया को भी और पाकिस्तान को भी कि इस तादाद को किस तरह से कम किया जाए? देखिए, पाकिस्तान में दुनिया में हम काफ़ी बड़ा नंबर है। पाकिस्तान में 2014 के सर्वे, 2010 का सर्वे, WHO का डिफरेंट सर्वे से अगर हम एक राउंड फिगर निकालें तो इस वक्त हम 2 करोड़ के करीब पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। और पाकिस्तान में डिसेबिलिटीज़ की नेचर्स भी डिफरेंट है, क्योंकि जब आप देखते हैं कि एक हमारा जो सबसे बड़ा इशू है वो पोलियो का है। कज़न मैरिजेस, पोलियो, इन चीज़ों के ऊपर अभी तक अवेयरनेस नहीं है। दुनिया में पोलियो ख़त्म हो चुका है, लेकिन हमारी हर साल 2, 4, 10, 20 केसेस निकल रहे हैं अभी भी। और बहुत सारे हमारे इलाके ऐसे हैं, जैसे KP में आप चले जाए, वो बच्चों को रजिस्टर्ड भी नहीं करवाते और वो बच्चों को पोलियो के कतरे भी नहीं फैलाते। और उसमें उन्होंने बहुत सारे उसके रीजंस रखे हुए हैं, जो कि आप कह लें कि एक जाहिलाना बात है कि उससे ऐसे हो जाता है। वो एक मेडिसन है, उससे वो चीज़ ख़त्म होती है, ना कि उससे कोई और चीज़ होती है। और तादाद इसलिए बढ़ती जा रही है, जैसे अभी आप रिसेंटली देख लें, पाकिस्तान में बम ब्लास्टेज होते रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के इंसिडेंट्स होते रहे हैं, हादसात होते रहे हैं। इसी तरह इस वजह से भी हमारी डिसेबिलिटी की रेशो बढ़ती है, बाय बर्थ डिसेबिलिटी, बाय पोलियो डिसेबिलिटी एंड देन एक्सीडेंटल डिसेबिलिटी। अभी एक बहुत बड़ी तादाद हमारे आर्मी के लोग हैं जो कि वॉर वॉन्डर्स कहलाते हैं, जो कि वाना में डिफरेंट एरियाज़ में जो है यंग आर्मी सोल्जर्स जो हैं वो इस वक्त डिसेबल हुए हैं। तो सो हमारे मुल्क में इसकी तादाद में इजाफा हो रहा है, कमी नहीं हो रही। सही। अच्छा इमरान साहब, ये भी बताएं कि समाज के हवाले से अगर हम बात करें, हमारा समाज उस तरह से एक्सेप्ट नहीं करता। बहुत सी ऐसी चीज़ें, बहुत से ऐसे काम आते हैं, लेकिन जब एक डिसेबल बंदा उनके सामने आता है तो उसको रिजेक्ट कर दिया जाता है। कौन से ऐसे चैलेंजेस हैं जो कि आपको या फिर आपकी कम्युनिटी को ऐसे फेस करने पड़ते हैं? असल में सबसे बड़ा एक्सेप्टेंस का
تو ہمارا مسئلہ ہی سب سے بڑا ایکسیپٹنس کا ہے، Exactly. ود ان فیملی، آؤٹ آف فیملی اور معاشرے میں. آپ کو میں ایک چھوٹی سی اگزامپل دیتا ہوں. میں نے کچھ عرصہ پہلے ایک ایونٹ کروایا. میں کرکٹ میچز وغیرہ کرواتا ہوں، پاکستان میں ڈسیبل کرکٹ کا فاؤنڈر بھی ہوں. میں نے یہاں ایونٹ کروایا. اس سے پہلے ہم نے ایک MNA صاحبہ ہیں، میں ان کا نام نہیں لیتا، ان کو بڑی اچھی بریفنگ دی. وہ بڑا اچھا لوگوں سے مل کر گئے. جانے کے بعد وہ جب اپنے گھر گئے تو انہیں ہم 3-4 لوگ بیٹھے ہوئے تھے ان کے پاس. تو ان کو ایک فون آیا. دین شی سیز کہ کیا میرا بیٹا لنگڑا لولا ہے، میرا بیٹا انا کانا ہے جو تم نے رشتے سے انکار کر دیا. سو ہمارے یہ جو ڈسیبلٹیز کے ساتھ میں بالکل سامنے بیٹھا ہوں. تو میں وہی بتا رہا ہوں نا کہ ہمارے جو لوگ ہیں وہ اس چیز کو انہوں نے ایک اب آن دا اسٹوڈیو میں آپ کو لائیو میں بتانا ذرا ورڈنگز استعمال کرنا نہیں چاہتا کہ ہمیں ایک وہ ہماری اس ڈسیبلٹی کو انہوں نے ٹیگ لائن لگا لیا، یا اگر ہم ایک سمپل ورڈ میں کہیں تو انہوں نے اس کو ایک گالی ٹائپ جس کو کہتے ہیں وہ کہ یار معذور ہونا جو ہے ایک بہت بری چیز ہے. جبکہ میں نے آپ کو سمپلی بتایا کہ لفٹ سے اگر آپ اوپر نہیں آ سکتے، میں اوپر نہیں آ سکتا وداؤٹ لفٹ، تو ہم سارے ایکول ہیں. ہمیں صرف ایکسیسیبلٹی اور ایکسیپٹیشن. میرا خیال ہے کہ اس میں یہ بھی ایڈ کرنا چاہیے کہ آپ ڈسیبل لوگ نہیں، آپ تو اسپیشل پرسنز ہیں. دیکھیں ہم کیونکہ آپ میں ایک ڈسیبلٹی تو ہوتی ہے، لیکن کچھ اسپیشلٹیز آپ میں اتنی زیادہ ہوتی ہے کہ جو مجھ میں یا عام آدمی میں نہیں ہوتی. دیٹ از دا ریئلٹی. ہم نے دیکھا ہے اس طرح کا. دیکھیے آپ کو میں ایک سمپل سی بات بتاؤں. ایک نارمل انسان جو ہوتا ہے، ایک آپ ہیں، اگر میں آپ کی اگزامپل لے لوں، آپ نے FA کیا ہوگا، میٹرک کیا ہوگا، آپ ایک روٹین میں اسٹوڈنٹ لائف گزار کے اس کے بعد ایک جاب کر رہے ہوں گے، فیملی ہوگی، اینڈ دیٹس دی اینڈ. ایک نارمل انسان کا یہ ہوتا ہے. لیکن جو اسپیشل پرسنز ہوتے ہیں انہوں نے ساری زندگی اپنے اس پرابلمس کے ساتھ لڑتے ہوئے گزرنے. ایسا ہی ہے. جہد مسلسل میں وہی ہم جو ہے نا لائف ٹائم واریئرز ہیں. ہمیں ہر چیز کے لیے اپنی ہر چیز کے لیے فائٹ کرنی پڑتی ہے. ہمیں اسکول جانے کے لیے گاڑی میں بیٹھنے کے لیے فائٹ کرنی پڑتی ہے. ویل چیئرز یوزر کو پہلے اپنے آپ کو سیٹ کرنا پڑتا ہے، پھر اس کی ویل چیئرز کو کلوز کر کے کہیں پہ رکھنا پڑتا ہے. ڈے 1 سے ان کی جو ہے وہ سٹارٹ ہو جاتی ہے اپنے اوپر جو ان کی فائٹ ہے وہ پہلے دن سے ہی شروع ہو جاتی ہے. پھر اس کے بعد میرجز چیلنجز بہت زیادہ آ جاتے ہیں. بہت سارے لوگ صرف ایک ڈسیبلٹی کو، ایک چھوٹا سا ایشو کو دیکھ کے اس کی وہ جو پوری لائف کا ابیتی ہے ان کو وہ ایک سائڈ پہ رکھ لیتے ہیں اور ان کی ڈسیبلٹی کو فرنٹ پہ لے آتے ہیں. ایٹ دی اینڈ ہمیں ایک لفظ ملتا ہے، آپ کچھ بھی کر لیں تو بیچارہ. وی آر ناٹ اے بیچارے. ہم بیچارے نہیں ہیں. ہم لوگوں کو میں اس وقت لوگوں کو سپورٹ کر رہا ہوں. آرگنائزیشن ہے میرے پاس، نارمل پرسنس کام کر رہے ہیں. ایسا ہی ہے. دیکھیں ڈسیبل ہوتے ہوئے میں نے آگے نارمل لوگوں کو جاب دی ہوئی ہے. میرے پاس وہ ایبل لوگ کام کر رہے ہیں جنہیں معاشرہ اگر وہ ایکسیپٹیشن کی بات آ جائے تو معاشرہ شاید جہاں آپ کھڑے ہوں آپ کو زیادہ ویلیو دے ایز اے نارمل پرسن. ایسا ہی ہے. اور مجھے کم ویلیو دے ایز اے ڈسیبل پرسن. بٹ اس وقت اگر دیکھا جائے تو آپ شو کر رہے ہیں آپ نے مجھے بلایا ہے. یس. اس کی ریزن یہ ہے کہ آئی ہیو سم تھنگ، میرے پاس کچھ تھا یا میری کچھ ابیلٹیز تھی تو آپ نے مجھے یہاں بلایا. یہاں پہ آ کے ہمارا معاشرہ جو ہے نا ہمیں ایکول کرنے سے محروم ہو جاتا ہے. تو وہ میرا خیال ہے ہم سے زیادہ ڈسیبل. اس خلا کو کیسے پور کیا جا سکتا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کیا بنیادی سہولیات ہونی چاہیے؟ دیکھیں سب سے پہلے تو یہ ہے نا کہ ہمیں گھر سے ہی ایک اسپیشل پرسنس کا ٹیگ مل جاتا ہے. گھر میں بچہ اسپیشل پیدا ہوتا ہے تو اس کو ایک اسپیشل ٹریٹمنٹ شروع ہو جاتی ہے، بہت زیادہ ایکسٹرا ٹریٹمنٹ. وہ بھی ہماری ڈسیبلٹی کو بڑھا رہی ہوتی ہیں، کم نہیں کر رہی ہوتی. آپ اس سے جہاں پہ بھی کوئی اس طرح کا کسی کے گھر میں ڈسیبل ہیں، کوئی بچہ ہے بچی ہے، اسے نارملی ٹریٹ کریں، باقیوں کے ساتھ نارملی اسے فیسیلیٹیٹ ضرور کریں، لیکن وہ جو ایکسٹرا کیئر ہے نا وہ کرنی آپ چھوڑ دیں. معاشرے میں اگر آپ ابھی آپ اور ہم تینوں اگر روڈ پہ چلتے ہیں تو آپ سامنے آنے والا بندہ آپ کو چھوڑ دے گا، مجھے دیکھ رہا ہوگا اوپر. ریزنلی کیا ہے، میرے ہاتھ میں 2 کرچیز ہیں، وہ مجھے ان کے ساتھ دیکھ رہا ہوگا. اس وقت اس کو میری ڈریسنگ، ان کی ڈریسنگ، آپ کی وہ ساری چیزیں بھول جائیں گے. وہ جسٹ میری سٹکوں کو دیکھ رہا ہوگا کہ یار یہ کیسے چل رہا ہے، یہ کیوں چل رہا ہے. ایون کہ اگر وہی آدمی جب ایکسیڈنٹ خدا نہ خواستہ اس کا ہوتا ہے تو وہ بھی انہی کے ساتھ ہی چلتا ہے. اور ہر انسان کی ایج ایک ٹائم پہ آگے اس کو ان چیزوں کی، ان انسٹرومنٹس کی ضرورت پڑتی ہے. بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی. عمران آپ آئے، بہت خوشی ہوئی. تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. آج اسپیشل پرسنس کا دن تھا. عمران صاحب کو ہم نے بلایا اور ان سے گپ شپ کی. یقینی طور پہ بہت ہی حوصلہ افزا انہوں نے باتیں کی ہمارے ساتھ. مثالیں ایسی دی کہ
بالکل ایسے ہی ہے، بالکل ایسے ہی ایکسیپٹنس ہے۔ بہت زیادہ ضروری ہے ہمارے معاشرے میں. سب سے پہلی جیسے بات میں تو نے یہ آپ کو بتایا نا، میں پاکستان کا واحد ڈسیبل ہوں. آج تک کسی پرسن نے جنرل الیکشن نہیں لڑا. میں نے جنرل الیکشن بھی لڑا, میں نے سینٹ کا الیکشن بھی لڑا. اب کسی پارٹی نے مجھے ٹکٹ نہیں دیا, اس کا ریزن بھی یہی تھا. یہی تھا ایگزیکٹلی. خواتین و حضرات, آج کی صبح کی سوچ سے مجھے دیجیے اجازت غزل کے ساتھ اور ہماری پروڈکشن ٹیم کے ساتھ. انشاءاللہ کل ملاقات ہوتی ہے, تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ.